दौलत मांगोगे, रिज़्क मांगोगे, इज्जत मांगोगे, लोग उठ उठकर आपको सलाम करेंगे, जिंदगी की हर मुसीबत आपसे माफी मांग कर चली जाएगी। ये वजीफा है जी, ये वजीफा जो मैं बताने लगा हूं, आपने तोबा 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 करनी है। अच्छा, आपने ऐसा करना है कि कमेंट में अस्तगफिरुल्लाह आपने लिखना है। आज आपको मैं टारगेट देता हूं। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये देखें, रात को सोते वक्त आपने ये देखें, आपको मैं एक आयत बताता हूं, एक सूरत बताता हूं, जिससे आप इस तरह रात को इस तरह करके आपने इस तरह करना है। ये नजर आ रहा है आपको निशान? देखिए, ये बुढ़ापे की निशानी है, हर बंदे को नहीं होता, लेकिन जरूरी नहीं कि हो, तो फिर ही आपने इस तरह करना है। इस तरह देखें, ये इस तरह करना है। मैं कहता हूं जी, तकदीर बदल जाएगी आपकी, एकदम एकदम आपका मुकद्दर बदल जाएगा। देखें दोस्तों, ये वो दौर चल रहा है कि बंदा बात नहीं होती तो आपको बदनाम करना शुरू कर देते हैं। वैसे भी सोशल मीडिया का दौर है, तो एक दूसरे पर बहुतान जन्नी करते हैं, बेइज्जतियां होती हैं। अब जरूरी नहीं कि ये आपके साथ हो, लेकिन आपकी अल्लाह इज्जत महफूज फरमाएगा, आपको अल्लाह गुर्बत से निजात देगा, अल्लाह पाक आपकी दुआएं कबूल फरमाएगा, अल्लाह पाक आपकी जो तमन्नाएं हैं दिल की, सैकड़ों सालों से, मतलब मिसाल दे रहा हूं ना, सैकड़ों साल तो बंदा ही नहीं रहता, तो सैकड़ों सालों से ख्वाहिशें क्या होंगी, लेकिन सदियां बीत गई, गाने भी कई बने हुए हैं इस तरह के। तो इसका मतलब ये होता है कि बंदे की एक पैदाइशी ख्वाहिश होती है कि रब्बे कायनात, मुझे एक प्लाट मिल जाए, एक जमीन मिल जाए, उस पर मैं मुर्गियां रखूं, बकरियां रखूं, उसमें मैं पौधे लगाऊं। मिसाल है ना, एक बंदा कहता है मुझे अपना घर मिल जाए। ये जो मैंने आपको प्लाट वाली मिसाल दिया, हर बंदे की अपनी एक ख्वाहिश है। तो अल्लाह ताला आपकी इज्जत को महफूज फरमाएंगे, आपको डरावने ख्वाबों से महफूज फरमाएंगे, और खास कर डरावने ख्वाब नहीं, डरावनी जिंदगी जो कि बंदे की गुर्बत और परेशानियों से घिरी रहती है हर वक्त, उससे अल्लाह महफूज फरमाएंगे, और आपकी इज्जत नफ्स इंशाल्लाह हमेशा कायम रहेगी। याद रखिए, आजकल वो दौर चल रहा है कि बंदा एक दूसरे को बदनाम कर रहा है, बंदा एक दूसरे की बेइज्जतियां कर रहा है, बंदा एक दूसरे पर बोहतान जनियां कर रहा है। तो याद रखिए कि आप इससे महफूज तो रहेंगे, लेकिन एक मशवरा है कि ऐसा अगर आप करते हैं तो ना करें। क्योंकि अगर आप इस गुनाह में मुब्तला होंगे, लोगों पर इल्ज़ाम तराशियां करेंगे, बोहतान बाजियां करेंगे सोशल मीडिया के जरिए, या इसी तरह मोहल्ले में एक दूसरे की मतलब है कि पगड़ी उछाली जाती है, इस तरह करेंगे, तो याद रखें इसका जो गुनाह है वो आपको मिलना है, इसकी सजा जो है वो आपको मिलनी है। लेकिन अगर आप किसी पर ऐसा इल्ज़ाम लगाते हो कि वो बात उसमें ना हो, तो फिर दुनिया में वो आप पर आके रहेगी, आपके मरने से पहले आपको भी उसकी सजा मिल के रहेगी। तो ये अमल है। आपने क्या करना है, आपने रात जब बिस्तर पर आप लेट जाएं तो 11 दफा इंशाल्लाह पढ़ना है। सोते सोते यकीन करें कि आप सो रहे होंगे, सोते सोते आपका नसीब जाग जाएगा। और इतना मैं ये तजर्बा शुदा अमल बता रहा हूं कि हज़रत साहब फरमाते हैं कि जो चंद दिन ये बंदा अमल कर जाता है, देखें मैं तो कहता हूं पूरी जिंदगी इसको लगा लें अपने साथ, अपना संगी, अपना साथी बना लें, लेकिन जो बंदा भी सोते वक्त ये अमल कर जाएगा, और टोटल 5 मिनट का अमल है, टोटल 5 मिनट का, जो बंदा सोते वक्त ये अमल कर जाएगा वो तो सो जाएगा, है जी, वो सो जाएगा, लेकिन उसका नसीब जाग जाएगा। 11 दफा ये सूरत पढ़नी है आपने, 5 मिनट की सूरत है। दौलत मांगोगे, रिज़्क मांगोगे, इज्जत मांगोगे, लोग उठ उठकर आपको सलाम करेंगे, जिंदगी की हर मुसीबत आपसे माफी मांग कर चली जाएगी इंशाअल्लाह ताला। मैं आपको अमल बताता हूं, लेकिन इससे पहले गुजारिश है, खास इजाजत आपको हो जाएगी, सिर्फ लाइक का बटन दबा दें और एक कमेंट करें, अपना नाम बताएं, और अल्लाह माफी, कोई बंदा है वो अल्लाह माफी लिख दे, कोई बंदा है अस्तगफिरुल्लाह लिख दे। आज कमेंट आपने भरना है अस्तगफिरुल्लाह से, और क़यामत तक ये अस्तगफिरुल्लाह इस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह लिखा रहेगा। वैसे तो पूरा अस्तगफिरुल्लाह क्या है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़ंबिन व अतूबु इलैह, लेकिन आपने आज कमेंट में अस्तगफिरुल्लाह लिखना है, ताकि आपका गवाही की रहे जब तक ये सोशल मीडिया ये फिर प्लेटफार्म रहेगा। तो दोस्तों, अमल क्या करना है, जब आप रात को सोने लगें
تو 3 دفعہ کہیں استغفراللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، 3 دفعہ کہیں۔ اگر آپ کو یہ نہیں آتی تو صرف 3 دفعہ اس طرح کہہ لیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اور اس کے بعد ام الکتاب سورہ الفاتحہ جو ہے قرآن کی پہلی سورت، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اصول برکت کے لیے ایک بار پھر سن لیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ تو دوستو 11 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اور اس کے بعد کیا کریں یہ دیکھیں، ہاتھوں پر پھونک مار کے پورے جسم پر مل لیں جہاں تک آپ کا ہاتھ جاتا ہے، اور آپ دوبارہ ہاتھ اٹھائیں جب جسم پر مل چکیں، پھر یہ انگلی لے لیں، انگلی پر پھونک ماریں اور اس طرح کریں، یہ ماتھے پر، یہ دیکھیں ماتھے پر آپ نے 3 دفعہ اس طرح کرنا ہے، اور دل میں سوچنا ہے مالک میری مقدر بدل دے، میرے مقدر بدل دے، میری تقدیر بدل دے، مجھے بدنامیوں سے بچا، مجھے عزت بخش، مجھے ذاتی مکان، یعنی جو بھی آپ کی خواہش ہے، اللہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں، اللہ میرے بچوں کی شادی ہو جائے، اللہ ہمارے گھر میں لڑائی جھگڑے دور ہو جائیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ اتنی باتیں آپ کریں، یعنی جو دل کی خواہش ہے اپنے دل میں رکھیں، سو جائیں، آپ سو جاؤ گے لیکن دیکھ لینا آپ کا نصیب جاگ جائے گا، اور ایسا جاگے گا۔ دوستو ایک بات یاد رکھیں، سورہ الفاتحہ جو ہے یہ شفا ہے، کس سے؟ بیماریوں سے، تکلیفوں سے، بے عزتیوں سے، یہ زندگی کے دکھوں کی شفا ہے، اور پھر روحانی بیماریوں کی شفاعت ہونے کے ساتھ ساتھ یہ جسمانی بیماریوں کی بھی شفا ہے۔ ایک آپ کو ٹرک نہ دوں آج، آپ ایسا کیا کریں، یہ تو عمل میں نے جو بتایا یہ آپ کریں، لیکن ایک عمل بھی اور بھی اپنے پلے باندھیں۔ جب بھی آپ کسی تکلیف میں مبتلا ہیں، غم ہی ہے چاہے آپ پر غم نازل ہو چکا ہے، کوئی پریشانی ہے، بیماری ہے، بخار ہے، نزلہ ہے، زکام ہے، جسم درد ہے، کچھ پریشانی ہے، ایک عمل آزمائیں، 3 دفعہ کہا کریں استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ کہہ کے، اس کے بعد 41 ٹائم سورہ فاتحہ پڑھیں۔ دیکھیں یہ جو میں بات آپ کو بتا رہا ہوں، جو وظیفہ ہے وہ میں بتا چکا ہوں، یہ آپ کو ایک بالکل علیحدہ بونس کے طور پر یہ وظیفہ بتا رہا ہوں، علیحدہ 2 وظیفے ہیں۔ ایک تو وہ میں نے بتایا سوتے وقت 11 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھ لو، پہلے 3 بار استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہو، یا اگر پورا آتا ہے آپ کو یہ لکھا ہوا آ رہا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یہ 3 دفعہ پڑھ لو، پھر سورہ فاتحہ 11 مرتبہ پڑھو، ہاتھ پر پھونک مار کے پورے جسم پہ ملو، اور پھر انگلی پر بعد میں پھونک مار کے اس طرح کر لو 3 دفعہ۔ اب یہ تو ہو گیا وظیفہ۔ اب میں نے بتایا کہ زندگی کی کوئی دکھ ہو، پریشانی ہو، مصیبت ہو، تکلیف ہو، کبھی آپ آزمائیں، ایک بار یہ عمل کرنا پڑتا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ 3 دفعہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، یہ پڑھ کے 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، الحمدللہ رب العالمین پوری پڑھ کے پانی پر پھونک مارے، پانی، ٹھیک ہو گیا جی، اور پی جائیں، آپ کی انشاءاللہ ٹھنڈ پڑ جائے گی، آپ کو، آپ کہیں گے یار واقعی یار زندگی کا سواد آ گیا، اور زندگی کے دکھ ہمارے بھاگ گئے انشاءاللہ تعالی۔ یہ عمل کریں اور دیکھنا آپ نے مجھے دعاؤں میں خود یاد رکھنا ہے، اور جو مجھے دعا کا کہتے ہیں رب کائنات ان کو مکان دے، گھر دے، دولت دے، شادی دے، باہر جانا چاہتے ہیں کسی دوسرے ملک، اللہ انہیں وہاں پر لے جائے، جو ان کی دل کی خواہش ہے اللہ پوری کرے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔